अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। हुकूमत ने ये सोचा था कि हुकूमत ये 26वीं आईनी तरमीम कर लेगी और 26वीं आईनी तरमीम के बाद ये जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोक लेंगे और जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोक के ये अपनी मर्जी का नीचे से चीफ जस्टिस ले आएंगे और उसके बाद ये जो मखसूस नशस्तों के फैसले के ऊपर अमल दरामद का मामला है ये भी टल जाएगा और इलेक्शन ऑडिट का जो मामला है ये भी टल जाएगा। असल में तो ये इक़दाम इस वजह से किए जा रहे थे, 26वीं आईनी तरमीम लाने के पीछे जो वजूहत थी वो यही वजूहत थी क्योंकि गवर्नमेंट को अपनी सर्वाइवल की फिक्र पड़ गई थी। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने हुकूमत की मुकम्मल सहूलतकारी की। काजी फाइज ईसा ने वो तमाम फैसले किए, वो तमाम इक़दाम किए जिससे हुकूमत को ये शय मिली, हला शेरी मिली और उसकी सहूलतकारी की। मखसूस नशस्तों के फैसले के ऊपर अमल दरामद रोके रखा। उसके बाद जो 63(1) फैसला है वो किया जिसकी वजह से ना सिर्फ तौहीन अदालत भी की गई मखसूस नशस्तों के फैसले के ऊपर अमल दरामद ना करके, बल्कि 63(1) का फैसला करके इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जो इस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग है उसका रास्ता भी खोला और लोटा क्रेसी का रास्ता भी खोला। तो ये तो हुकूमत और काजी फाइज ईसा ने दोनों ने साथ मिलकर ये एक साजिश की, एक गेम प्लान किया, एक मंसूबा बनाया और उसके ऊपर अमल दरामद किया। तो इस तरीके से इन्होंने ये 24वीं आईनी तरमीम पास की। अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद ये 27वीं आईनी तरमीम लाने जा रहे हैं। 27वीं आईनी तरमीम के अंदर क्या है इसके बारे में बड़ी अहम तरीन खबर मेरे पास मौजूद है, बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है कि ये 27वीं आईनी तरमीम लाने का मकसद क्या है। 26वीं तरमीम आ गई है, अब 27वीं आईनी तरमीम लाने जा रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम के अंदर कुछ चीज़ें रह गई हैं उसको हम लाए 27वीं आईनी तरमीम में। दूसरी खबर ये है कि 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर लिया गया। 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट के अंदर बाकायदा तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल है या पाकिस्तान बार काउंसिल है उसके नुमाइंदों की जानिब से इसको बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है और PTI भी इसमें चैलेंज करने जा रही है। इसके बारे में भी मेरे पास इंफॉर्मेशन मौजूद है। इसके अलावा कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। बिलावल भुट्टो की शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात हुई है, वो किस सिलसिले में हुई है। ऐवान सदर के अंदर जो एक दो मुलाकातें हुई हैं वो किस सिलसिले में हुई है, उनके भी अंदर की खबर और अंदर की इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इस वक्त 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया गया है। 27वीं तरमीम हुकूमत क्यों लाना चाहती है ये मैं अभी आपको बताता हूँ, लेकिन पहले मैं आपको बता दूँ कि ये 26वीं आईनी तरमीम को बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। अब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने काम शुरू कर दिया। उनका आज पहला वर्किंग डे है और पहले वर्किंग डे में जब से खैर वो चीफ जस्टिस बने हैं, हफ्ते वाले दिन उन्होंने हलफ उठाया, चीफ जस्टिस बने, उसके बाद से आज तक 2-3 उन्होंने बड़े फैसले किए। याहिया अफरीदी ने आते साथ ही एक उन्होंने कहा कि पूरे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जितनी भी केसेस और मुकदमात की समाअत होगी वो तमाम मुकदमात और केसेस जो है वो लाइव चलेंगे। ये पहला उनकी जानिब से हुक्म जारी किया गया। दूसरा जो उनकी जानिब से अहम तरीन फैसला सामने आया वो ये था कि जजेस कमेटी को दोबारा से तश्कील दिया गया और जजेस कमेटी को उसकी अपनी असल शक्ल के अंदर बहाल कर दिया गया और जस्टिस मंसूर अली शाह की इस बात को अब मान लिया गया है, जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये बात की थी कि जो जजेस कमेटी के मुतालिक जो ऑर्डिनेंस आया था उस ऑर्डिनेंस की कोई हैसियत नहीं, उस ऑर्डिनेंस की कोई वैल्यू नहीं, उस ऑर्डिनेंस की कोई कानूनी आइनी पोजीशन नहीं। उसको दोबारा से हमने टेकअप करना है और उसको देखना है और उसको परखना है आइन और कानून के मुताबिक। तो जजेस कमेटी भी बहाल हो गई और अब इसको भी टेकअप किया जाएगा, इस ऑर्डिनेंस को, जो कि काजी फाइज ईसा ने बाकायदा हुकूमत से कहलवा कर ये ऑर्डिनेंस निकाला था ताकि जजेस कमेटी की तश्कील को चेंज किया जाए और 63(1) का फैसला जो है वो उसके लिए रास्ता बनाया जा सके। और वो सहूलतकारी 63(1) का जो फैसला था वो सहूलतकारी गवर्नमेंट की गई थी। अब 26वीं आईनी तरमीम ये थे चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के कुछ इक़दाम। आज उनकी जानिब से फुल कोर्ट मीटिंग भी तलब की गई आज और वो इजलास हुआ, बड़ा अहम तरीन इजलास था। इसके बाद ये तमाम चीज़ें अब डिस्कस हो चुकी हैं और इसके अंदर बात हुई है गवर्नमेंट ये आईनी तरमीम जो लाने जा रही है 27वीं, इसके बारे में जजेस की और सुप्रीम कोर्ट की साख को बहाल करने के लिए ये तमाम तर मामलात और इशूज़ के ऊपर आज फुल कोर्ट मीटिंग के अंदर इस बारे में बात हुई है। अब ये जो 26वीं आईनी तरमीम इसको तो चैलेंज कर दिया गया है और इसको ये जो चैलेंज किया गया है ये अब 26वीं आईनी तरमीम नहीं टिक पाएगी और ये उड़ जानी है। और 26वीं आईनी तरमीम लाने के बाद
جو 63 کا فیصلہ ہے وہ بھی ریورس ہونا ہے، مخصوص نشستوں کے فیصلے کے اوپر بھی عمل درآمد ہونا ہے، اور الیکشن کا آڈٹ بھی ہونا ہے، اور ٹریبیونلز نے بھی کام کرنا ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو حکومت کے لیے شدید ترین خطرات آگے پیدا کر رہی ہیں۔ اس وجہ سے حکومت نے سوچا ہے کہ ہم کیا کریں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہم 27ویں آئینی ترمیم لے آئیں۔ اب 27ویں آئینی ترمیم لانے کا مقصد یہ ہے، انہوں نے سوچا تھا کہ یحییٰ آفریدی کو ہم لائیں گے، یحییٰ آفریدی کو ہم ایک مرتبہ چیف جسٹس بنا دیں گے، اس کے بعد اللہ اللہ خیر سلام، یحییٰ آفریدی کوئی شور نہیں ڈالے گا، کوئی رولا نہیں ڈالے گا، کوئی وہاں پر بیٹھ کے آئین اور قانون کی باتیں نہیں کرے گا، انصاف کی باتیں نہیں کرے گا۔ لیکن یحییٰ آفریدی نے تو اپنے ادارے کو دیکھنا ہے، یحییٰ آفریدی نے تو انصاف کو دیکھنا ہے، یحییٰ آفریدی نے اپنے آئین اور قانون کو دیکھنا ہے، اپنے حلف کو دیکھنا ہے، انہوں نے گورنمنٹ کو نہیں دیکھنا۔ یہ اس سے ایک بات ثابت ہو گئی ہے۔ اور یہ جو شریف خاندان کی تاریخ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لانے کی کوشش کی، انہوں نے ہمیشہ اپنی مرضی کا چیف جسٹس لانے کی کوشش کی تاکہ اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جا سکیں، لیکن یہ ہمیشہ ان کے اپنے گلے پڑ گیا، الٹا پڑ گیا۔ اب یہ فیصلہ 27ویں آئینی ترمیم لانے کا کہ ہم 27ویں آئینی ترمیم لا کے نہ صرف یہ 26ویں آئینی ترمیم کے اندر کچھ چکیں رہ گئیں وہ شامل کریں گے ملٹری کورٹس کے حوالے سے، اس طرح کے اقدامات، اور جسٹس یحییٰ آفریدی کا راستہ بھی روکیں گے۔ یہ ہے اصل میں 27ویں آئینی ترمیم جو کہ حکومت لا رہی ہے۔ اور اسی سلسلے میں بلاول بھٹو نے شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور بلاول بھٹو نے شہباز شریف نے بلاول کو بلایا، پھر اس کے بعد ایوان صدر کے اندر ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقاتیں، اور مولانا سے بھی اب دوبارہ ملاقاتیں شروع ہونی ہیں۔ ملاقاتوں کا مقصد یہ ہے کہ دوبارہ سے ترمیم کے لیے ایک راستہ بنایا جائے، راہ ہموار کی جائے۔ لیکن میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ اس مرتبہ بلاول بھی نہیں مانیں گے اس 27ویں آئینی ترمیم کے لیے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے اندر جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو پیپلز پارٹی کے ساتھ، مولانا کے ساتھ، بلاول کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنایا جائے گا۔ انہوں نے لا کے بٹھا دیا، انہوں نے اپنی مرضی سے بنا دیا ٹیچر سے جونیئر جسٹس یحییٰ آفریدی کو۔ تو اس کے اوپر پیپلز پارٹی نے بھی تحفظات کا اظہار کیا، مولانا نے بھی تحفظات کا اظہار کیا۔ تو یہ نہ صرف اب پولیٹیکل پارٹیز، جماعتیں آپس میں بالکل پاڑ چکی ہیں، ایک دوسرے سے علیحدہ ہو چکی ہیں، ان کے درمیان اب اختلافات پیدا ہو چکے ہیں، بلکہ اب سپریم کورٹ بھی اپنے پیروں پر کھڑی ہونے جا رہی ہے۔ اب اس نے کسی قسم کی مداخلت کو برداشت نہیں کرنا، انٹرفیرنس کو برداشت نہیں کرنا، اور یہ اب وہ تمام اقدامات سپریم کورٹ خود اٹھائے گی، سپریم کورٹ خود اقدامات کرے گی تاکہ حکومت کو بھی پیغام دیا جائے، اور حکومت اب جو مرضی کر لے، حکومت اب کسی طرح سے جو 27ویں آئینی ترمیم لانے کے چکر میں پھر رہی ہے، یہ 27ویں کیا، یہ 26ویں سے بھی اب جائیں گے، کیونکہ اس کیس کو بھی ٹیک اپ کر لیا گیا۔ اور نہ صرف یہ بلکہ 63 کا فیصلہ ریورس ہوگا، مخصوص نشستوں کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہوگا، بلکہ الیکشن آڈٹ بھی ہوگا تاکہ اس حکومت کو پتہ لگ سکے انہوں نے جو چوری اور دھاندلی اور مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مار کے جو جعلی گورنمنٹ بنائی ہے وہ گھر جائے، اور ان کا پول کھولے، ان کی اصلیت سامنے آئے، اور جس کا مینڈیٹ جس کو ملا ہے وہ اسے واپس کیا جائے۔